इतनी गहरी नींद में तुझको न सोना चाहिए, इतनी गहरी नींद में तुझको न सोना चाहिए। ऐ मुसलमान अब तुझे, मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए, ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए। किस तरह इस्लाम फैलाया बुजुर्गों ने तेरे, किस तरह इस्लाम फैलाया बुजुर्गों ने तेरे, तुझको सारा ही फसाना, तुझको सारा ही फसाना याद होना चाहिए, तुझको सारा ही फसाना याद होना चाहिए। ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए, ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए। हाय गफलत में जवानी खो गई तेरी तलाफी, हाय गफलत में जवानी खो गई तेरी तलाफी, अब बुढ़ापा आ गया, अब बुढ़ापा आ गया है, खूब रोना चाहिए, अब बुढ़ापा आ गया है, खूब रोना चाहिए। ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए, ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए। जितना रोना चाहता है रो खुदा के सामने, जितना रोना चाहता है रो खुदा के सामने, आंसुओं में अपना दामन, आंसुओं में अपने दामन को भिगोना चाहिए, आंसुओं में अपने दामन को भिगोना चाहिए। ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए, ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए। रो खुदा के सामने तो उठ के आधी रात को, रो खुदा के सामने तो उठ के आधी रात में, रो खुदा के सामने तो उठ के आधी रात में, अपने दिल के दाग को, अपने दिल के दाग को मल मल के धोना चाहिए, अपने दिल के दाग को मल मल के धोना चाहिए। ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए, ऐ मुसलमान अब तुझे बेदार होना चाहिए। छोड़ दे हिरसो हवस मत हाथ फैला हर जगह,
کہ چھوڑ دے ہرس و حوس مت ہاتھ پھیلا ہر جگہ تجھ کو اپنے لیے تجھ کو اپنے لیے چھوٹا سا کونا چاہیے تجھ کو اپنے لیے چھوٹا سا کونا چاہیے اے مسلمان اب تجھے بیدار ہونا چاہیے اے مسلمان اب تجھے بیدار ہونا چاہیے لے سہارا حق کا مسلم غیر کے دامن کو چھوڑ لے سہارا حق کا مسلم غیر کے دامن کو چھوڑ ہر مصیبت میں خدا ہی ہر مصیبت میں خدا ہی یاد ہونا چاہیے ہر مصیبت میں خدا ہی یاد ہونا چاہیے اے مسلمان اب تجھے بیدار ہونا چاہیے اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے اے مسلمان اب تجھے بیدار ہونا چاہیے اے مسلمان اب تجھے بیدار ہونا چاہیے دوستو بہترین سا کلام آپ نے پیش کیا ہے آپ حضرات کو اچھے لگے تو آپ کے اچھے خیالات اور اچھے تاثرات کا اظہار کیجیے اور اس طرح کے نعت و ندم حمد آپ کو چاہیے تو ہمارا نمبر ڈائل کیجیے ہمارا نمبر ہے 7411938383